अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वर्षा और आप सबका स्वागत है हमारी चैनल में। तो पहले तो आप लोग कमेंट कर रहे हो, हमें बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सो मच। तो अभी हम एक वीडियो देखेंगे। वीडियो का नाम है हमारे नबी कितने खूबसूरत है। तो मौलाना तारिक जमील का उनका ये वीडियो है, तो जहाँ पे नबी के बारे में बताया गया है। तो चलो देखते हैं। शुरू करते हैं। अब इस रास्ते में नहीं जो आप जाते हैं, पुराने रास्ते, वहां भूख लगी तो एक खेमा देखा, वहां ये हजरत अबू बकर के गुलाम आमिर बिन फहरा और गाइड अब्दुल्ला बिन उरैका, वो मुसलमान नहीं थे, अच्छा, काफिर थे वो उस वक्त, और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वहां एक बुढ़िया बैठी थी खेमे में, कहा जी कुछ खाने को मिलेगा? मैं कहा बेटा कहत का जमाना है, कुछ भी नहीं। तो बिल्कुल मरियम बकरी खड़ी हुई थी। तो आपने कहा मैं इसका दूध निकालूं? पुत्र दूध तो मांस ही कोई नहीं, तो दूध की थुकड़ में। ओके, आपने कहा माँ जी इजाजत दे दो, अगला काम मेरा है। तो जो एक अनहोनी हो रही थी तो आपको बड़े गौर से देखती रही। अच्छा, आपने वो उसको खींचा और उसको जो थनों को हाथ लगाया तो ऐसे लटक के नीचे आ गए, दूध से भर गए। अच्छा, बकरी से निकलता एक पाव दूध। हम गांव में रहते हैं, बकरियां हर वक्त चारों तरफ, एक पाव से ज्यादा दूध निकल, आपने पूरा बर्तन भर दिया। फिर वो माँ जी को पेश किया, उम्म माबद उनका नाम, उन्हें पिया, फिर अपने तीनों साथियों को पिलाया, फिर बाद में खुद पिया। उसके बाद दोबारा दूध निकाल के फिर बर्तन भर दिया। वो और परेशान हो गए। बकरी की उम्र होती है 7 साल। उसके बाद वो खुद मर जाती है 7 साल आमतौर पर। ये बकरी 22 साल जिंदा रही है, हाथ लगने की ताकत से, 22 बरस, और मर गई, ज़बह नहीं हुई, मर गई। अच्छा, हजरत उस्मान के जमाने में जाके मर गई खड़े खड़े। शाम को जब उसका खामिद आया तो उसने देखा बर्तन में दूध, कहने लगा ये दूध कहां से? उन्होंने कहा ये बकरी से। तेरा दिमाग खराब है, कितों निकल है? माँ से जो उत्ते कोई नहीं, दूध किथों आ गया? इसी से एक बरकत वाला नौजवान आया था, वो उसके हाथों में ही बरकत। तो कहने लगा कैसा था जरा बताओ। तो उसने हमारे नबी का हुलिया बयान किया। अच्छा, रअयतु रजुलन ज़ाहिरल वदाअ अबलजल वज्ह हसनल खल्क़ लम तइबहु सजदा लम तुज़रि बिही सअदा अज़ज अक़रन वसीमन क़सीम फी ऐनैहि दअज फी सौतिही सहद फी लिह्यतिही कफ़ाफ़ा फी उनुक़िही सतअ इन तकल्लम अलाहुल बहा व इन सकत अलाहुल वक़ार फहुव अंदर सदाफ़ा। सुभान, क्या खूबसूरत उसने हमारे नबी को ऐसे अपने हमारे सामने खड़ा कर दिया। अच्छा, तो कहने लगी मैंने एक नौजवान देखा, मुझे यूं लगा जैसे 14वीं का चांद कपड़े पहन के जमीन पे उतर आया। मुझे तो ऐसा जैसे 14वीं का चांद खुद ही उतर आया कपड़े पहन के। चमकता चेहरा, खूबसूरत जिस्म, पेट बढ़ा हुआ नहीं, सर के बाल उड़े हुए नहीं, गंजे नहीं, सर से लेकर पांव तक चमकता हुआ जिस्म, जिधर से देखती थी हसीन नजर आते थे, हसीन, जितना देखती थी देखने का शौक बढ़ता था, वसीम। दुनिया में खूबसूरत तो हर दौर में आते रहेंगे, वसीम और कसीम दुनिया में एक आया, ना पहले ना बाद। यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे हसीन थे,
لیکن وسیم اور قسیم صرف ایک ہستی ہے, ایک ہستی, وہ ہمارے نبی ہیں. کہ وسیم اسے کہتے ہیں جس کو جتنا دیکھا جائے اتنا دیکھنے کا شوق پڑے, آنکھ نہ بھرے, آنکھ نہ بھرے. اب ایک دفعہ دیکھتے ہیں زیادہ شوق ہوتا ہے, دوسری دفعہ اس سے کم, تیسری دفعہ اس سے کم, آخر میں آپ کہتے ہیں یار ویکھو یا چھڑو, ویکھو یا چھڑو. وسیم اسے کہتے ہیں جس کو زندگی پر دیکھو آنکھ نہ بھرے, اسے کہتے ہیں وسیم. بار بار دیکھتے رہو, وسیم بار اسے کہتے ہیں جس کو جدر سے دیکھو ہر طرف سے حسن کے جلوے ہوں, اسے کہتے ہیں وسیم. سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک, سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخن تک اس کی ہر چیز خوبصورت ہو, اس کو کہتے ہیں وسیم. تو میں اس بی بی پہ قربان جاؤں, اس نے کیا وصف بیان کیا, کیا یوں لگا جیسے چاند کپڑے پہن کے آ گیا ہو, یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند زمین پہ اتر آیا ہو. جدھر سے دیکھتی تھی حسن ہی حسن تھا, اور جتنا دیکھتی تھی دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا. آنکھیں بڑی خوبصورت. میں ایک حدیث اور ساتھ جوڑ دیتا ہوں. آپ کی آنکھوں کے بارے میں 7 الفاظ ہیں. ادعج, اشکر, اکحل, احور, اہدب, انجل, ابرج. 7 الفاظ. اور ان 7 کا ایک ترجمہ ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو نہیں عطا فرمائی. سب کا ترجمہ کرا, سب کا ترجمہ. اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو, موٹی, لمبی, سرخ دھاریاں, پتلی سیاہ, سفیدی سفید, پلکیں لمبی, بغیر سرمے کے سرما لگا ہوا, گہری آنکھ, چمکتی آنکھ, نورانی اور روشن آنکھ. آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی بات نہیں کر سکتا تھا, برداشت نہیں کر سکتا, آنکھ چک جاتی تھی. اس لیے آپ یوں دیکھا کرتے تھے, آپ ایسے نہیں دیکھتے تھے, ایسے دیکھتے تھے, تھوڑا ادھر سے تھوڑا ادھر سے. کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تھے. ہمارے نبی کیسے حیا والے تھے, مردوں میں بھی آنکھ نہیں اٹھاتے تھے, اتنی حیا تھی. عورت تو بڑی دور کی بات ہے, مردوں میں بھی حیا کی وجہ سے آنکھ بھر کے نہیں دیکھتے. کبھی کبھی آپ کی جب آنکھ اٹھتی تھی تو پھر سارے صحابہ ایسے ہو جاتے, آپ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا. صرف 2 آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے, ایک ابو بکر اور ایک عمر, بس باقی کو نہیں دیکھ سکتے تھے. تو وہ بیوی کہنے لگی کیا خوبصورت آنکھ تھی, اور بھویں لمبی گول کمان کی طرح. فی صوتہ صح, آواز میں ایک جادو تھا, کشش, روح, نغمہ تھا آواز میں. یہ ساری آواز کی کوالٹیز. آواز میں روح ہو تو نغمہ نہیں رہتا, نغمہ ہو تو روح نہیں رہتا. لیکن میرے نبی کی آواز میں نغمہ بھی تھا, روح بھی تھا, کشش بھی تھی, جادو بھی تھا. ہم سب کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ کاش ہم اپنے نبی کو دیکھ سکے, لیکن اللہ کے بہت بڑے کرم ہے کہ ہم کم سے کم جان تو سکتے ہیں کہ ہمارے نبی کیسے دکھتے تھے. اچھا, اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جان سکے ہمارے نبی کیسے تھے. ہاں, یہ سب لکھا ہوا ہے یہاں پر. ہاں, مطلب ویڈیو نہیں ہے, سب لکھا ہوا ہے یہاں پر. اوکے, اتنا ہی تھا. امیجنیشن کرنے لگے نا, جس طرح بہت ہی بڑھیا تھا بول رہے تھے. اسپیشلی جب وہ چیز آئی نا شروعات ویڈیو کی, جہاں پہ وہ بکری, مطلب بولتے نا, مطلب وہ بکری جس کو وہ ماس واس کچھ نہیں, وہ کیا دودھ دے گی, مریل کی. ہاں, اور جیسے ان کے نبی کے چھوتے ہی اتنا سارا دودھ دے دیا, تو وہ بہت بڑی بات تھی وہ ٹائم پہ کہ لائک ایسا ہوا کر کے. اور کیونکہ ریگستان میں کچھ ملتا نہیں ہے کھانے کو,
और उस टाइम को जो बकरी भी ऐसी मर गई थी, वो बुढ़ी अम्मा बोली कि उसमें तो कुछ है ही नहीं, जान ही नहीं है। जान ही नहीं है तो कैसे दूध देगी। हम्म। तो बोला मैं देखूं तो ट्राई करो। फिर वही मेरी ना वो बरकत हाँ, वाले हाथ जिस तरह हाँ, कह रहे थे ना कि चलो बरकत वाले हाथ है एंड हम्म, बट जिस तरह इन्होंने वो बूढ़ी अम्मा ने बताया ना, उनकी आंखें, उनका हाँ, शरीर चमकता हुआ, बोलते ना चांद जैसे कपड़े, हाँ, ऐसे बोलते ना सब। चौधरी का चांद। कितना अच्छा लग रहा था। बहुत तो ये वीडियो जो में बयान किया ना वो बहुत बढ़िया था हाँ कि वो कैसे दिखते थे, कोई इसकी आंखें कैसी थी, उनके जुल्फे कैसी थी, पूरा उसने जो बयान किया ना, काबिले तारीफ थी, एकदम बहुत ही अच्छा था। मैं ये वीडियो दूसरी बार देख रही हूँ। मैंने इंदर के साथ देखा था। मैं आपको दिखाना चाहती थी क्योंकि अभी हम धीरे धीरे देख रहे हैं ना, तो आपको भी पता चले कि नबी कैसे दिखते थे। बट अभी जिस तरह इन्होंने बताया ना, फिर अभी भी ये वाले वीडियो में भी मैं ऐसे इमेजिनेशन कर रही हूँ कि हाँ मतलब अपने आंखों में ना ऐसी पिक्चर आ जाती है, जैसे उन्होंने बोला ना मोटी आंखें विदाउट सुरमा लगाया हुआ दिख रहा है कि सुरमा लगाया हुआ है, बट उन्होंने लगाया नहीं था। तो ऐसे वो लंबी पलके, जी जी जी, तो वो ऐसा इमेजिनेशन आ जाता है। अपने सामने ये पूरी तस्वीर आ जाती है। राइट। कि ऐसे ही दिखते होंगे, ऐसा इमेज करते ना। इमेजिनेशन, वही वही तो कह रही हूँ, इमेजिनेशन। ठीक है, हम और देखेंगे वीडियोस गाइस, तो आप लोग को बस कमेंट करते रहना है एंड टेक केयर, बाय बाय।